अस्हाब सय्यिदना मुहम्मद व बारिक वसल्लम अलैहि। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम सामीन किराम, अजीज साथियों, नौजवान साथियों, गुज़श्ता सबक हमने पढ़ा था वाक़या मेराज की कुछ तफसील। सीरत निगार ने मक्कातुल मुकर्रमा की जो सीरत है, 13 साल की ज़िंदगी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी, आज उसका, कल हमारा आखिरी सबक था उसका। और ये वाक़या मेराज को इसलिए नकल किया गया था कि इसकी मुतय्यन डेट, मुतय्यन वक्त कोई तफसील नहीं मिलती, इसलिए हिजरत से पहले वाक़या मेराज को नकल किया गया, ताकि क्योंकि हिजरत से पहले ये वाक़या मेराज हो गया था। इसके लिए हमने इसमें वाक़या मेराज में नबी अकरम, अंबियाए किराम की हमने इस्तिक़ामत पढ़ी और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मरातिब को बढ़ाने के वाक़यात पढ़े और उनकी इस्तिक़ामत को बढ़ाने के वाक़यात हमने पढ़े। और फिर मेराज के मुनकिरीन मुशरिकीन मक्का ने जो मेराज का इनकार किया और सवालात किए, वो भी हमने पढ़ा था। ये मक्कातुल मुकर्रमा की ज़िंदगी बड़ी मुश्किल हालात से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गुजारी, सहाबाए किराम ने गुजारी। जुल्म और तशद्दुद, फितने फसाद बर्पा करते रहे मुशरिकीन मक्का, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आप के साथियों की ज़िंदगियाँ तंग करते गए। शुअब अबी तालिब और फिर ताइफ, बहरहाल ये सारे वाक़यात हमने पढ़ लिए थे। आज का सबक जो है 105वां सबक, मदीना बाग की तरफ हिजरत की इजाज़त। अल्लाह तबारक व तआला अपने बंदों की और अपने नबियों की और अपने दीन की ज़रूर मदद फरमाते हैं, लेकिन इसका निज़ाम ख़ास बंदों के साथ ये है कि जब तक ना दुश्मनों की तरफ से जुल्म और सितम के सारे हरबे, सारे तरीक़े इस्तेमाल किए जाएँ, बल्कि मुसीबतों और परेशानियों की सारी हदूद को पार किया ना जाए, तब तक दुश्मनों को ढील दी जाती है, तब तक मुखालिफिन को ढील दी जाती है, तब तक जुल्म और जबर करने वालों को ढील दी जाती है अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से। और खुदा ताला की मदद का दरवाज़ा नहीं खुलता, जैसे कि खुद कुरान पाक इसका ऐलान करता है, हत्ता इदस्तयअसर रुसुलु व ज़न्नु अन्नहुम क़द कुज़िबू जाअतहुम नस्रुना फनुज्जिय मन नशा वला युरद्दु बअसुना अनिल क़ौमिल मुजरिमीन। पिछले अंबिया के साथ भी यही हुआ कि इनकी कौमों पर अजाब आने में कुछ देर लगी। जितने भी अंबिया किराम आए, उनकी कौमों जिन्होंने उनका इनकार किया, अल्लाह का इनकार और अपने नबियों का इनकार किया, उन पर अजाबात के आने के लिए कुछ देर लगी। यहाँ तक कि जब पैगंबर लोगों से मायूस हो गए, पैगंबर जब लोगों के पास दीन की दावत लेकर जाते थे, हक व इंसाफ की दावत लेकर जाते थे, उसको इनकार करने के बाद जब पैगंबर मायूस होते थे, जब उनकी तरफ से हमेशा मायूसी का सामना करना पड़ता था, और उसके साथ साथ काफिर लोग ये भी सोचते थे कि ये जो पैगंबर हमें डराते हैं आखिरत के अजाब से, ये झूठी कहानियां हैं। और जब ये सब कुछ होती थी तो इन पैगंबरों के पास हमारी मदद पहुंच गई, यानी काफिरों पर अजाब आ गया और जिनको हम चाहते थे इन्हें बचा लिया गया, और जो लोग मुजरिम होते हैं इनसे हमारे अजाब को टाला नहीं जा सकता। दूसरी जगह अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाते, अम हसिबतुम अन तदखुलुल जन्नह, मुसलमानों क्या तुम समझते हो तुम्हें जन्नत यूं ही मिल जाएगी। वलम्मा यातिकुम मसलुल लज़ीना खलौ मिन क़ब्लिकुम, क्या तुम समझते हो तुम्हें जन्नत में यूं दाखिल किया जाएगा, हालांकि अभी तुम्हें इस जैसे हालात, उन जैसे हालात नहीं आए जो तुमसे पहले ईमान वालों के साथ हालात पेश आए। मस्सतहुमुल बअसा व ज़र्रा व ज़ुलज़िलू, इन पर सख्तियां की गई, उनको तकलीफों में डाला गया, व ज़ुलज़िलू, और उन्हें हिला डाला गया। हत्ता यक़ूल रसूल वल्लज़ीना आमनू, हत्ता कि रसूल और रसूल को मानने वाले, ईमान लाने वाले, माहू मता नसरुल्लाह, कह उठे कि अल्लाह की मदद कब आएगी। अला इन्ना नसरुल्लाहि करीब, याद रखो अल्लाह की मदद बहुत नज़दीक है। नबूवत के 13वें साल मक्का मुकर्रमा में कुछ ऐसे हालात बन गए जैसे इन दोनों आयतों में बयान किए गए। तन्हा अल्लाह की इबादत करने वालों पर बहुत ज़्यादा सख्तियाँ करने लगे, बल्कि ज़मीन तंग कर दी गई इनके लिए। और ताइफ के सफ़र के बाद तो नबी मोहतरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काफ़ी मायूस हो गए। अब मुशरिकों की तरफ से भी मायूसी हो गई थी, इसीलिए हमने पढ़ा था कि ताइफ से आने के बाद नबी मोहतरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का में अब दीन की दावत को कम करके मक्का के अतराफ में दीन की दावत फैलाना शुरू कर दी। जो बाहर से कबाइल आते थे, हज के लिए आते थे, तिजारत करने के लिए आते थे, उन तक दावत पहुँचाया करते थे नबी मोहतरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्योंकि मक्का में ताइफ से आने के बाद उन्हें अपनी दावत का रुख बदल दिया था।
یہ اسی کی طرف اشارہ ہے. اور طائف کے سفر کے بعد اب مشرکین کی طرف سے بھی مایوسی ہو گئی تھی. ایسے وقت میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے مدد کا دروازہ کھل گیا. کھل کیسے گیا؟ جو ہم نے پڑھا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مکہ کو چھوڑ کر مکہ کے اطراف میں دین کی محنت کو، دین کی دعوت کو پھیلایا، بلکہ دور دراز مدینہ منورہ میں کس طریقے سے دین کی دعوت پہنچی، ایمان کی روشنی پہنچی، یہ ہم نے پڑھ لیا تھا. وہ سارے واقعات ہم نے پڑھ لیے تھے. اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے مدینہ ایک مرکز کھول دیا تھا. مسلمان مکہ میں محنت کر رہے تھے، وہاں مشکلاتیں برداشت کر رہے تھے، لیکن اس کے عوض میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے مدینہ منورہ میں دروازے کھول دیے ان کے لیے. اور مدینہ پاک کے لوگوں نے اپنے دروازے ان ایمان والوں مظلوموں کے لیے کھول دیے، جس کی دعوت انہوں نے بیعت عقبہ، جو عقبہ میں 75 افراد کی بیعت ہوئی تھی، اس کے ذریعے سے عقبہ ثانی میں دی تھی. ان سب مسلمانوں نے دعوت دی کی تھی کہ آپ مدینہ آ جائیے ہجرت کر کے، ہم آپ کا وہاں پر خیال رکھیں گے، آپ عبادت اپنی آزادانہ طریقے سے وہاں کریں گے، اور ہم مل جل کر دین کی دعوت کو فروغ دیں گے. ادھر حضرت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو پہلے ہی خواب میں ہجرت کا بتا دیا گیا تھا. اور معراج میں بھی ہم نے پڑھا تھا کہ معراج کے واقعے میں مدینہ میں جب معراج کا سفر کر رہے تھے آپ، تو آپ نے مدینہ منورہ میں اس جگہ پر 2 رکعت نماز پڑھی تھی، اور جبرائیل علیہ السلام نے آپ کو نشاندہی کرائی تھی کہ یہی وہ جگہ ہے جہاں آپ کو ہجرت کر کے جانا ہے. تو بلکہ آپ کو پہلے سے خبر تھی کہ ہجرت کرنی ہے. پھر معراج کی رات وہاں 2 رکعت نماز پڑھوا کے بتایا گیا کہ یہ آپ کی ہجرت کی جگہ ہے. آخرکار وحی کے ذریعے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہجرت کی اجازت دے دی گئی. پھر ہجرت کی ترغیب میں قرآن پاک کی آیاتیں نازل ہو گئیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس وقت جب یہ ہجرت کا ماحول بن رہا تھا، کیونکہ اپنے گھر بار کو، اپنے عزیز و اقارب کو، اپنے محبوب وطن کو چھوڑنا بڑا مشکل ہوتا ہے، ترک کرنا بڑا مشکل ہوتا ہے، اپنے ساز و سامان کو، جمع کنجی کو، اپنی محنت سے بنائے ہوئے گھروں کو چھوڑنا بڑا مشکل ہوتا ہے. لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کی ترغیب کے لیے کیا کیا؟ قرآن مقدس نازل کیا، فضائل بیان کیے کہ آپ پر جو مشکل حالات آ رہے ہیں، ان مشکل حالاتوں کو چھوڑ کر آپ کو اپنا گھر بار، اپنا وطن تیاگ دینا ہوگا، بلکہ چھوڑنا ہوگا دین اسلام کی خاطر. رشتہ دار اور اپنا وطن چھوڑنے کی فضیلت بیان کی گئی قرآن مقدس کے ذریعے، تاکہ ان کے دل اس چیز سے مجروح نہ ہو جائیں کہ ہم یہ چھوڑ رہے ہیں، بلکہ ان کے دل ایمان میں اور زیادہ مضبوط ہو جائیں. یہ چھوڑ رہے ہیں، ہم اللہ کے لیے یہ سب کچھ چھوڑ رہے ہیں. ادھر مکہ مکرمہ کے حالات کچھ ایسے ہو گئے تھے کہ ایمان والوں کو اپنا گھر، رشتہ دار اور اپنا وطن چھوڑنے کا ذرا بھی دکھ نہیں ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایسا ماحول بنا دیا کہ انہیں اب دکھ بھی نہیں ہو رہا ہے، بلکہ یہ جو مسلمان وہاں سے جا رہے ہیں خوش ہو کے جا رہے ہیں مدینہ کی طرف ہجرت کر کے، اور یہ سوچ رہے ہیں جانے کہ اپنے مالک کے دین پر عمل کریں گے اور اس کی خوب عبادت کریں گے. یہ تھا آج کا سبق 105 مسیرت پاک کا، ہجرت کا. لیکن اس کے بعد سے اب مدنی زندگی کا آغاز ہوگا. اللہ تبارک و تعالی ہمیں کہنے سننے عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. کل کا جو سبق ہوگا ہجرت کے راستے میں پریشانیاں اور رکاوٹیں. صلی اللہ علیہ وسلم.